बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात के खिदमत में सूरह इखलास की फ़ज़ीलत के ताल्लुक़ से कुछ रिवायतों की हकीकत पेश कर रहा हूँ। मेरे अज़ीज़ साथियों, मैंने पहले भी आप हज़रात की खिदमत में बहुत सी ऐसी रिवायतों की हकीकत पेश की है जो कि आवाम में बहुत मशहूर है और आवाम उनको सही समझ के अमल करना शुरू कर देती है। आज भी कुछ ऐसी ही रिवायतें आप हज़रात की खिदमत में पेश की जा रही है, लेकिन उससे पहले मैं आप हज़रात को एक वीडियो दिखा देता हूँ जिसकी वजह से मुझे ये वीडियो शूट करना पड़ रहा है, वरना ये पूरी की पूरी सीरीज़ में बना चुका हूँ। ख़ास सूरह इखलास के ताल्लुक़ से बनानी पड़ गई। देख लीजिए इस वीडियो को। मैं आप हज़रात के सामने वीडियो पेश कर देता हूँ। अल्लाह जो बंदा ये लीजिए 200 दफा सूरह इखलास पढ़ेगा, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद, ये जो बंदा रोजाना 200 दफा पढ़ेगा अव्वल आखिर दुरूद पाक बावजू हो तो ज्यादा बेहतर है, तो इस बंदे को 9 बड़े इनामात मिलेंगे। नंबर 1, 300 रहमत के दरवाजे खुलेंगे। नंबर 2, 300 गजब के दरवाजे बंद होंगे। गजब मीन्स मुसीबतें, कर्जे, फितने, बीमारियां, परेशानियां अल्लाह दूर कर देंगे। और नंबर 3, 300 रिज़्क़ के दरवाजे खुलेंगे और अल्लाह ऐसी जगह से रोजी पहुंचाएंगे जहां से गुमान नहीं होगा। 66 बार कुरान मजीद पढ़ने का सवाब मिलेगा। 50 साल के गुनाह माफ हो जाएंगे। 20 महल सोने चांदी याकूत के जन्नत में बनेंगे। अल्लाह अपने इल्म में से इल्म देंगे, अपने सब्र में से सब्र देंगे। और जब ये बंदा दुनिया से जाएगा 1,10,000 फरिश्ते इसके जनाजे में आएंगे। तो मेरे भाई बहनों, रोजाना 200 दफा सूरह इखलास ये अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ के ये जरूर पढ़ लिया करें। रिज़्क़ के मसले हल हो जाएंगे। जिस बंदे की जॉब नहीं है, बेरोजगारी है, अल्लाह ताला ऐसे मामला दुरुस्त कर देंगे, अल्लाह आसानियां कर देंगे। तो रोजाना इस अमल को करें, यकीन के साथ करें, गिड़गिड़ा के करें। जज़ाकल्लाह। तो मेरे अज़ीज़ साथियों, आप हज़रात ने इस वीडियो में जो फ़जीलत हज़रत ने बताई है वो सुन ली है। अब मैं आप हज़रात की खिदमत में इन रिवायतों के ताल्लुक़ से कुछ बातें पेश करूँगा। सबसे पहले बात सुने। पहली रिवायत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स रोज़ाना बावजू 200 दफ़ा सूरह इखलास पढ़ेगा, अल्लाह पाक उसे अपने इल्म में से इल्म देगा, अपने सब्र में से सब्र देगा, अपनी समझ में से समझ देगा। एक रिवायत हो गई है। दूसरी रिवायत, जो शख्स रोज़ाना बावजू 200 मरतबा सूरह इखलास पढ़ेगा तो जब वो मरेगा तो उसके जनाजे में 1,10,000 फरिश्ते शामिल होंगे। 2 रिवायत। तीसरी रिवायत, जो शख्स रोज़ाना बावजू 200 बार सूरह इखलास पढ़ेगा उसे 1000 नफल नमाज पढ़ने का सवाब मिलेगा। चौथी रिवायत, जो शख्स रोज़ाना बावजू 200 बार सूरह इखलास पढ़ेगा उसके लिए 300 रिज़्क़ के दरवाज़े खोल दिए जाएंगे और अल्लाह ताला उसे गैब से रिज़्क़ देगा। ये 4 रिवायतें हैं। इनमें से हज़रत ने कुछ तो ऐसी बताई है जैसे कि याकूत का महल वगैरह का तज़किरा किया है। तो आप जो है ना मुंतखब हदीस खोल के देखेंगे, उसमें आपको मिल जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स 10 मरतबा सूरह इखलास पढ़ेगा जन्नत में उसके लिए एक महल बना दिया जाता है। तो ये रिवायत आप बयान करें, ये फ़जीलत भी बयान करें, बिल्कुल दुरुस्त है। इसी तरीके से और भी, जैसे कि 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ने से एक कुरान पढ़ने का सवाब मिलता है, ये भी बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन ये जो हज़रत ने कही है ना इसमें बातें कि भाई 300 दरवाज़े रिज़्क़ के खुल जाएंगे, 1,10,000 फरिश्ते शामिल होंगे, तो इन रिवायतों की हकीकत क्या है? इन रिवायतों की हकीकत यह है कि ये बग़ैर सनद वाली है और इनकी कोई हकीकत नहीं है। गैर मोतबर रिवायत का फ़न्नी जायज़ा जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 371, 398, 405 और 409 खोल के देख लीजिए। आपको ये तमाम बातें मिल जाएगी जो मैं आप हज़रात की खिदमत में पेश कर रहा हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करने के लिए सनद मुत्तसिल का होना, मोतबर सनद का होना ज़रूरी है। अगर सनद ही नहीं है तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब कर ही नहीं सकते। और सवाब का और अज़ाब का ताल्लुक़ साहिब शरीयत ही बता सकता है कि किस अमल पे क्या सवाब मिलना है और किस गुनाह पे कितनी सज़ा मिलनी है। तो हम अपने पास से किसी भी चीज़ को मुतय्यन
نہیں کر سکتے۔ سمجھ میں آ گئی نا؟ یہ تمام فضیلتیں تو صحابہ اکرام بھی اپنے پاس سے نہیں بتا سکتے تھے۔ آپ صحابہ اکرام بھی جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کرتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے اس عمل کے بارے میں۔ کسی بھی ایک عمل کو لے لیجئے، مثال کے طور پہ سورہ اخلاص کی فضیلت کے تعلق سے ہی لے لیجئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرما رہے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی شخص 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے گا تو جنت میں اس کو ایک محل عطا کیا جائے گا، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں یا رسول اللہ میں تو اور زیادہ پڑھوں گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اور زیادہ عطا فرمائے گا۔ تو یہ تو فضیلت ہے، جو فضیلت صحیح ہے ان کو بیان کرے، ان کو بیان کرنے سے کس نے روکا ہے؟ لیکن یہ جو بغیر سند والی باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کی جاتی ہے، یہ روز قیامت بڑا گھاٹا اٹھانے والے ہوگے، بڑا گھاٹا اٹھانے والے ہوگے یہ لوگ۔ اس لیے میرے بھائیوں، جو آپ حضرات تک سند کے ساتھ پہنچ رہا ہے اس ہی کو بیان کرے، اس ہی کو بیان کرے۔ اگر اس کے علاوہ آپ کوئی اور چیز بیان کریں گے تو یاد رکھو دنیا کے سامنے بھی ذلت اٹھانی پڑے گی، کیونکہ سامنے والا آپ سے دلیل مانگے گا، دلیل آپ کے پاس ہوگی نہیں تو ذلیل ہوگے، اور آخرت میں بھی ذلت اٹھانی پڑ سکتی ہے، اللہ حفاظت فرمائے۔ جب دنیا میں ذلیل ہو رہے ہیں تو آخرت میں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما ہی دیا۔ مسلم شریف کھول کے دیکھے، بخاری شریف کھول کے دیکھے، ترمذی شریف کھول کے دیکھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ میری طرف منسوب کر کے بات کرنے میں احتیاط کرو، میری طرف منسوب کر کے جھوٹ بولنا، جان بوجھ کے جھوٹ بولنا، یہ دنیا میں رہتے ہوئے اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم بتا رہا ہوں میں آپ کو۔ تو اس لیے جو ہے آپ جو بھی بیان کرے پہلے اس کو دیکھ لے، علماء سے تحقیق کر لے کہ بھئی یہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے، تو تب بیان کرے اس کو۔ تو یہ جو سورہ اخلاص کی فضیلت یہاں بیان کی گئی ہے نا، حضرت نے بہت سی فضیلتیں تو اس میں ایسی ہے جیسے کہ 300 مرتبہ 300 رزق کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، کوئی حقیقت نہیں ہے، کوئی حقیقت نہیں ہے اس روایت کی، بالکل صاف لفظوں میں لکھا ہوا ہے کہ بغیر سند والی ہے۔ اسی طریقے سے 1,10,000 فرشتے جنازے میں شرکت کریں گے، کوئی حقیقت نہیں ہے، کوئی سند نہیں ہے اس کی بھی۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنے علم سے علم دے گا، اپنے صبر میں سے صبر دے گا، اپنی سمجھ میں سے سمجھ دے گا، بغیر سند والی ہے، بغیر سند والی۔ اسی طریقے سے یہ جو کہا گیا ہے نا کہ 1000 نفل پڑھنے کا ثواب ملے گا، کوئی حقیقت نہیں ہے بھائی، یہ سب بے سند باتیں ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹ منسوب کیے جا رہے ہیں۔ کیوں؟ جب سند نہیں ہے تو جھوٹی ہی بات کہلائی جائے گی نا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کرنے میں تو سند کا ہونا ضروری ہے، معتبر سند کا ہونا ضروری ہے، اور معتبر سند یہاں تو سند ہی نہیں ہے، نہ معتبر ہے اور نہ ہی غیر معتبر، تو بغیر سند کی ہی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کی جا رہی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، میں آپ حضرات کو ایک بار پھر کہتا ہوں کہ آپ جو ہے جب بھی کوئی بات بیان کرے اس میں جو ہے علماء سے تحقیق کر لیں، محقق علماء سے تحقیق کر لیں، محقق علماء سے، تو ان سے رابطہ رکھے اپنا۔ امید ہے کہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی آپ کو ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔